अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज मई 2025 की 14 तारीख है, बुध का दिन है, जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 4 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान के दोनों साहबजादों काज़म खान और सुलेमान खान के इंटरव्यू ने वो भौचाल मचाया है कि सरकारी अहलकारों के आरपीएम्स बढ़ते हुए दिखाई दिए, उनकी दुड़कियां लगती हुई दिखाई दी और फिर वो अदालत पहुंच गए और फिर उनने पता नहीं किस चीज़ को क्या चीज़ करार दे दिया। और आज कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान साहब के हक में एक बड़ा हुक्म आया है। बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्डर है खान साहब के हक में। वो क्या ऑर्डर है, उसकी तफसीलात क्या रहेंगी, वो तफसीलात मैंने आपके साथ शेयर करनी है। फिर कल जुमेरात है और आपको पता है मंगल और जुमेरात हफ्ते में 2 दिन ऐसे होते हैं जो आवाम के लिए बड़े दिन होते हैं। कल के इमरान खान साहब की मुलाकात के हवाले से जो लिस्ट है वो जारी कर दी गई है। कौन कौन सी शख्सियात होंगी जिनकी इमरान खान साहब से मुलाकात होगी, उसकी डिटेल्स क्या हैं वो भी मैंने शेयर करनी है। फिर अडियाला जेल में इमरान खान साहब को जो मिलने वाली सहूलियात हैं उसके हवाले से एक रिपोर्ट जारी कर दी गई। और एवं ही अल्लाह वास्ते जो है वो अपनी तरफ से बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो मुझे लगती हैं कि है नहीं लेकिन बताई गई। उस रिपोर्ट के बाद जो कुछ जज साहब ने किया है उसकी डिटेल्स भी बड़ी भरमार के साथ सामने आने लगी हैं, वो शेयर करूंगा। नरेंद्र मोदी हारे हुए उस गीदड़ की तरह इस वक्त अपने मुल्क के अंदर वजाहतें देता फिर रहा है, जिसके ऊपर कमेंट पाकिस्तान में उनके यार करें ना करें, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकज़ी क़यादत, जो कि अब क़यादत भी नहीं रही, वो वाले बात करना नहीं भूल रहे। उसकी डिटेल क्या रहेंगी वो शेयर करूंगा। कुछ इंटरेस्टिंग किस्म के वायरल बयानात भी हैं, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिए। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। आपसे गुजारिश है कि इन हालात के अंदर फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमानात के ऐन मुताबिक आपने एहतजाज करना नहीं भूलना है। एहतजाज अब इनके रवैयों के ऊपर कीजिए जो 6 दिन तक खामोशी इन्होंने अख्तियार की इंडो पाक टेंशन और एस्केलेशन के दौरान, जो इंडो पाक बॉर्डर के ऊपर एस्केलेशन थी, वो खामोशी अख्तियार की और अब सारा क्रेडिट अपने ऊपर लेने की कोशिश कर रहे हैं। एक बड़ा इंटरेस्टिंग स्टेटमेंट आगे चलकर मैं शेयर करूंगा, लेकिन उससे पहले आज कैदी नंबर 804 के हक में एक बड़ा फैसला आया है, बहुत इंपॉर्टेंट डिसीजन। कासिम खान और सुलेमान खान साहब ने जो इंटरव्यू दिया ना, उस इंटरव्यू के सबसे बड़ी सक्सेस उस इंटरव्यू की यह है कि गुज़िश्ता तकरीबन 17-18 घंटे के अंदर उस इंटरव्यू के ऊपर 9 मिलियन व्यूज़ हो चुके हैं। 9 मिलियन व्यूज़, मेरे ख्याल में हाईली व्यूड इंटरव्यू है किसी भी पाकिस्तान की बड़ी पॉलिटिकल पर्सनैलिटी के साहबजादों का। अब इससे बढ़कर पॉपुलैरिटी, आप ही इज़ क्लियरली पॉपुलर जस्ट बिकॉज ऑफ इमरान खान। देयर चिल्ड्रन, हिज चिल्ड्रन आर बीइंग विटनेस्ड, यू नो। ये कोई मजाक नहीं है। अब जरा उन्होंने जो कार्रवाई डाली उसके बाद आरपीएम लग गया जी सरकारी एहलकारों को। वो भागे भागे दरख्वास्त लेकर पहुंचे अदालतों के अंदर। फिर उनके साथ क्या हुआ, इमरान खान की बेटों से व्हाट्सएप पर बातचीत और ज़ाती मुआलजीन से मेडिकल चेकअप के ऑर्डर कलअदम करार देने की सुप्रीडेंट अडियाला जेल की नजरसानी की जो दरख्वास्त थी, आज उन्होंने कहा था कि इसके ऊपर प्लीज़ कंसीडर कर लें। उसकी दरख्वास्त इस्लामाबाद के स्पेशल जज सेंट्रल ने मुस्तरद कर दिया जी। अदालत का इमरान खान की बैरून मुल्क मौजूद बेटों से टेलीफोनिक गुफ्तगू कराने और ज़ाती मुआलिज से चेकअप कराने का हुक्म यानी तुन के रख दिया है सरकारी एहलकारों को, जिनके आरपीएम बड़े हुए थे, भागे भागे पहुंचे जज साहब के पास। जज साहब है शाहरुख अर्जुमन साहब, इन्होंने 21 मई तक रिपोर्ट भी तलब कर ली है। जज शाहरुख अर्जुमन ने, ये वही जज हैं, बड़े अपराइट जज हैं, इन्होंने मेरा भी फैसला आखिर में इन्होंने दिया एक मेरे केस का और उड़ा कर रख दिया था प्रोसिक्यूशन को। जज शाहरुख अर्जुमन ने ऑर्डर किया कि 10 जनवरी, 28 जनवरी और 3 फरवरी के अदालती ऑर्डर पर अमल दरामद करें। तमाम हकायक को मद्देनजर रखकर फैसला किया था नजरसानी की दरख्वास्त मुस्तरद की जाती है। वेरी इंपॉर्टेंटली तो आज ये नजरसानी की दरख्वास्त जो है मुस्तरद की गई। इससे पहले अडियाला जेल हुक्काम ने इमरान खान के बैरून मुल्क मुकीम बेटों से गुफ्तगू और उनके ज़ाती मुआलिज के चेकअप के अदालती ऑर्डर को बराबरी के उसूल और जेल रूल्स के खिलाफ करार दिया था। अच्छा, ये वाला एक्ट करने के बाद उन्होंने क्या किया, उनकी जेल सहूलियात से मुतालिक रिपोर्ट आई, उसकी डिटेल भी मैं शेयर करने लगा हूँ। इमरान खान की जेल सहूलियात के हवाले से अडियाला जेल हुक्काम की गैर मामूली रिपोर्ट सामने आई है। जेल हुकाम ने स्पेशल जज सेंट्रल के सामने जमा कराई रिपोर्ट में इंकशाफ किया। ये गौर तलब है ये चीज़। अब सुनिए
یہ کیا کیا چیزیں یہ کلیم کرتے ہیں وہاں جا کر کہ عمران خان کی جیل سہولیات کے حوالے سے الزام لگتا ہے کہ وہ جیل میں ناحق جن کے وہ حقدار نہیں اور غیر مجاز جن کے وہ مجاز نہیں سہولیات انجوائے کر رہے ہیں. اسی وجہ سے دوسرے قیدی بھی عمران خان کی طرح سہولیات فراہمی کا مطالبہ کر رہے ہیں. اڈیالہ جیل حکام نے عمران خان کے بیرون ملک مقیم بیٹوں سے گفتگو ان کے ذاتی معالج کے چیک اپ کے عدالتی آرڈر کے برابری کے اصول کے رولز کے خلاف قرار دیا اور اس طرح جج سینٹرل کے پاس پہنچ گئے. عمران خان کو باقی قیدیوں کی نسبت سہولیات مختلف کیوں ہیں؟ اڈیالہ جیل حکام نے اس نقطے پر عدالت میں جمع کرائی رپورٹ میں نیا پینڈوراز باکس کھول دیا. یہ سنیے ذرا. جیل رولز میں بیرون ملک بات چیت کرانے اور ذاتی معالج چیک اپ کا کوئی ذکر موجود نہیں ہے. عدالت 10 جنوری اور 3 فروری کے آرڈرز یعنی عمران خان کی بیرون ملک مقیم بچوں سے بات کرانے اور ذاتی معالج چیک اپ کی اجازت دینے پر نظر ثانی کرے اور درخواست مسترد کرے، کیونکہ ایک تو مذکورہ قیدی عمران خان کے حوالے سے الزام ہے کہ ناحق اور غیر مجاز سہولیات انجوائے کر رہے ہیں. اسی وجہ سے دوسرے قیدی بھی ایسی سہولیات کا مطالبہ کر رہے ہیں. عدالت کا عمران خان کی بچوں سے بیرون ملک بات کرانے اور ذاتی معالج چیک اپ کا حکم قیدیوں کے بنیادی حقوق، مساوات اور انصاف سے بھی منافی ہے. یہ سنیے، یہ پینترا سنیے آپ. آئین کا آرٹیکل 25 تمام شہریوں کے لیے قانونی طور پر برابری کی ضمانت دیتا ہے. آئین کا آرٹیکل 25 رنگ، ذات یا عقیدے کی بنیاد پر امتیاز سے منع کرتا ہے. ویری رائٹ. تمام شہری قانون کے سامنے برابر ہیں. عدالت کا مذکورہ حکم مستقبل میں ایک مثال بنے گا جس کے ذریعے عدالتی نظام کو بلیک میل کرنے اور جیل انتظامیہ پر غیر ضروری اور غیر مجاز مطالبات تسلیم کرانے کے لیے استعمال ہو سکتا ہے. اس وقت اڈیالہ جیل میں 93 غیر ملکی قیدی بھی موجود ہیں جو اپنے پیاروں سے بیرون ملک رابطے کے خواہش مند ہیں. بیرون ملک رابطہ کرنے کی سہولت کسی قیدی کو نہیں دی گئی. اس سہولت کو ایک قیدی تک محدود رکھنا امتیازی سلوک کے خلاف ہوگا. پنجاب کی جیلوں سے قیدی کی جانب سے بڑی تعداد میں درخواستیں آئی ہیں جن میں قیدیوں نے جیلوں میں غیر امتیازی سلوک پر سخت مایوسی کا اظہار کیا ہے. یہ سہولیات جیل رول 1978 میں شامل نہیں ہیں. تف ہے یار، مطلب چیک کرو یار. یہ پینترا کیوں بدلا گیا؟ یہ پینترا اس لیے بدلا گیا کیونکہ خان صاحب کے دونوں صاحبزادوں نے ایک انٹرنیشنل انٹرویو کے اندر تن کے رکھ دیا. جو کام مرکزی قیادت کو، یہاں موجود مرکزی قیادت اور پوزیشنز انجوائے کرنے والی شخصیات کو، جنہوں نے عمران خان صاحب کے نام کے اوپر وزارت اعلیٰ، وزیر کا منصب، سینیٹر کا منصب، قائد حزب اختلاف، سینٹ میں قائد حزب اختلاف، یہ سب انجوائے کر رہے ہیں. ان سب سے زیادہ بہتر ہیمر کیا ان دونوں بچوں نے. ہیٹس آف ٹو دیم. تمام میں کامنٹس پڑھ رہا تھا پچھلے ولاگ کے اندر، مطلب میں دیکھ رہا تھا کہ لوگ کتنا ان کو، اور 9 ملین ویوز بھی کوئی مذاق تھوڑی ہے. اب کل کا دن بڑا دن ہے، پبلک اس دن کا انتظار کر رہی ہوتی ہے. جمعرات کا دن ہے، تو جمعرات کے دن حوالے سے اڈیالہ جیل میں کل عمران خان صاحب سے ملاقات کے لیے لسٹ بھجوا دی گئی ہے. علی امین گنڈا پور، فردوس شمیم نقوی، اسامہ حمزہ یہ ایم این اے ہیں، میاں غوث یہ بھی ایم این اے ہیں، فیصل جاوید اور رانا عاطف ایم این اے کے نام شامل کیے گئے ہیں. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کل کی ملاقات میں کیا کوئی رخنہ ڈالا جاتا ہے یا نہیں ڈالا جاتا. اس کی جیسے جیسے اپڈیٹس آتی رہیں گی وہ میں شیئر کرتا رہوں گا. ابھی جو ہے تھوڑی دیر پہلے ایک سٹیٹمنٹ آیا مریم نواز شریف صاحبہ کا. انہوں نے کہا پاک فضائیہ نے دشمن کا غرور خاک میں ملا دیا. جس دشمن سے ہمارا مقابلہ تھا وہ تعداد اور وسائل میں ہم سے بڑا تھا. افواج پاکستان نے جنگ لڑی، قوم افواج پاکستان کے شانہ بشانہ کھڑی ہیں، فخر سے آپ کا سر بھی بلند ہوا. بڑی اچھی بات ہے، لیکن اس میں مودی کا تذکرہ جو ہے نا ابھی تک میاں نواز شریف صاحب کے منہ سے نہیں سنا. مطلب لوگوں نے تو بیٹ لگانا شروع کر دیا ہے. میں کی بیٹ لگا، میں مایوسی ہے. ٹھیک ہے، ابھی میں احتشام کیانی کے ٹویٹس پڑھ رہا ہوں. یہ کوٹ رپورٹر وہ کہتے ہیں نفرت اور تقسیم سکھانے والے ناکام ہو گئے. مریم نواز کا قومی یکجہتی کے بعد سیاسی درجہ حرارت بڑھانے والا بیان. ہم 9 مئی والے نہیں بلکہ 10 اور 28 مئی والے ہیں. مریم نواز کا سیاسی درجہ حرارت بڑھانے کا بیان. اب مطلب یہ والا کام اس وقت جو ہو رہا ہے، اس سے پہلے جو ان کے سوشل میڈیا نے کیا ہے، ہم کئی دن سے دیکھ رہے ہیں جو ان کے سوشل میڈیا نے کیا ہے وہ انتہائی افسوسناک ہے. یہ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کے سوشل میڈیا کو زیب نہیں دیتا، خاص طور پر ایسے وقت میں جب ملکی جو یگانگت اور ہم آہنگی ہے، یکجہتی ہے، وہ نیکسٹ لیول کے اوپر ہے. اس پوائنٹ آف ٹائم کے اوپر ان کے تراشے کاٹ کر کے، ٹویٹ کاٹ کر کے اے بندہ ٹھیک نہیں ہے، ابا جی پوچھو اے سانو اے دیکھو تہاڈے خلاف یہ گل کردا سی، ایویں خام خواہ ہوا میں تیر چھوڑے جا رہے ہیں. اور یہ ٹچے قسم کے جو ہے یہ 10 15 لاکھ روپے تنخواہوں کے اوپر سرکاری ٹی وی میں کام کرتے. کوئی کبھی ان سے جا کے پوچھے کس میرٹ کے اوپر آئے ہو بھائی، کون سا میرٹ؟ چلے جی، اب میں وائرل بیانات شامل کرتا ہوں اس ڈسکلیمر کے ساتھ. اگر آپ کو میری بات بری لگتی ہے تو معذرت، زیادہ بری لگتی ہے تو انتہائی معذرت، اور زیادہ بری لگتی ہے سانو کی کیسے کر لیتے ہو. سوال پوچھا گیا قاسم خان سے، کیا آپ پاکستان جائیں گے ان حالات میں؟ آگے سے جواب بڑا انٹیلیجنٹ، ویری انٹیلیجنٹلی سمڈ اپ. اگر ہم ابھی گئے تو صرف ہماری نہیں بلکہ ہمارے والد کی سیکیورٹی کے لیے رسک ہوگا. ہم ان کی کمزوری کیسے بن سکتے ہیں؟ ہمارے کزن جیل میں ہیں، ہماری آنٹیوں کو گرفتار کیا گیا. اب یہ والی بات جو ہے تحریک انصاف کی مرکزی قیادت کرتی ہوئی کہیں نظر نہیں آئی. آپ مطلب بھول جائیں ان کو کہ وہ ایسی بات کریں گے. میں شیریں مزاری صاحبہ کا ایک کامنٹ پڑھ رہا تھا، وہ کہتی ہیں
तरस आता है कि इतने बड़े मुल्क का वज़ीर आज़म कन्फ्यूज्ड है. उसकी तकरीर जोकर की तकरीर लग रही थी. मोदी ने फ्रांस से जो खिलौने खरीदे थे रूस के एंटी मिसाइल सिस्टम वो तबाह हो गए. अब मोदी फेस सेविंग किधर से ढूंढेगा? ज़ाहिर है वो कहीं ना कहीं से तो टाकटून लगा ही रखेगा. एक फाइनल वायरल बयान वो मैं आपकी नज़र करता हूँ. आपने हंसना नहीं है इसके ऊपर, लेकिन नीचे कमेंट ज़रूर करना है. मैं ये उज़मा बुखारी साहिबा का कमेंट पढ़ रहा था. वो कहती हैं भारत के ख़िलाफ़ ऑपरेशन, पूरे का पूरा ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस नवाज शरीफ की ज़ेर निगरानी डिज़ाइन हुआ. हुक्म मारो मुझे, अल्लाह का वास्ता जाए यार. इसका जवाब तो बड़ों को देना चाहिए. मैं तो इतना कहूँगा भाई, अगर ये वाला काम हुआ है नवाज शरीफ साहब ने डिज़ाइन किया है तो मैं कहता हूँ इस डिज़ाइनर को सलूट है भाई. लेकिन वो डिज़ाइनर खामोश पड़ा रहा है यार, हैं 5-6 दिन. अगर किया है तो अप्रिशिएट करना चाहिए, और अगर नहीं किया है तो जो क्रेडिट ले रहा है, मतलब जो असल हकदार है उनको इस क्रेडिट लेने के ऊपर जवाब जरूर देना चाहिए. मैं इतना कहना चाहूँगा. कैसे कर लेते हो भाई, कैसे? दुआ में याद रखिएगा. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू.